अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज जो टॉपिक हमने सेलेक्ट किया था वो था बेसिकली हम लोग का ग्रुप तो एक्टिविज्म से रिलेटेड है, तो डेफिनेटली एक्टिवली हमने क्या क्या चीजें करनी है अपनी जात के लिए, अपनी फैमिली के लिए, मुआशरे के लिए, उम्मत के लिए, उन सारी चीजों पे हमारा फोकस होगा। ठीक है। तो अभी जो मुझे पहला टॉपिक जो सेलेक्ट करना था ना बेसिकली, सब लोग म्यूट कर लिएगा प्लीज अपने आप को फिलहाल। अच्छा। अ, जो मुझे अभी फिलहाल जो टॉपिक स्टार्ट करना था ना वो करना था यहाँ से कि हम लोग जैसे एक शऊर पैदा होता है ना हमारे अंदर के जो है मतलब हम गलत रास्ते पर हैं, हमें दीन के रास्ते पर आना चाहिए। तो ठीक है, अब हम क्या करें ना, नेक्स्ट करें क्या? अगर हमें अब ये समझ आ चुकी है तो फिर हमें क्या स्टेप लेना चाहिए। तो इसमें फिर मैं जो टॉपिक रखना चाह रही थी वो ये था कि यानी कि दीन का इल्म हासिल हम कहाँ से करें। क्योंकि लोगों को बड़ा एक कंफ्यूजन होता है ना कि यार हर तरफ तो जो है कहीं पे कोई गलत हदीस कोट कर रहा है जो हदीस एग्जिस्ट ही नहीं करती। ठीक है, और कोई कुछ मफहूम बयान कर रहा है, किसी का कुछ अकीदा है, किसी का कुछ, फिर हम किस फिरके को ज्वाइन करें। तो इस तरह के इतने सारे सवालात आते हैं जिनका हल सिर्फ एक ही है कि मुस्तनद जगह से इल्म लिया जाए। ठीक है ना। तो बेसिकली मुझे स्टार्ट तो इधर ही से करना था कि हम दीन का इल्म कैसे हासिल करें। जब राइट इल्म हासिल करेंगे तो राइट अकीदा हमारा डेवलप होगा, फिर हम राइट अमल के रास्ते पर आ जाएंगे। ठीक है। लेकिन अब हुआ ये कि जो है जाहिर है शव्वाल का महीना अब एंडिंग के करीब है, यानी कि आज 19 शव्वाल है। तो मेरे जहन में ये आया कि मे बी किसी के जहन से ये टॉपिक निकल गया हो कि भाई हमें 6 रोजे शवाल के रखने हैं, तो उसका बहुत बहुत बड़ा अजर है ना। तो ये क्योंकि कॉमनली हमारे माशरे में जितना मैंने ऑब्जर्व किया है, मुझे नहीं लगता इतना ज्यादा डिस्कस होता है या इतनी तरगीब दिलाई जाती है। तो मैंने कहा क्यों ना पहला सेशन हम इसके ऊपर ही रख लेते हैं, ताकि ये जो टाइम है ये गोल्डन अपॉर्चुनिटीज को सही से यूटिलाइज कर लें। फिर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट सेशन उसके ऊपर भी रख लेंगे कि हम इल्म किस तरह हासिल करें ना, वरना क्योंकि उस वक्त तक तो ये शवाल का महीना जा चुका होगा ना। तो इसलिए फिर मैंने ये वाला टॉपिक अभी सेलेक्ट किया था। सही है। तो इसके ऊपर फिर हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। थोड़ी सी कुछ हदीस हैं, मैं उनको पहले शेयर कर देती हूँ ताकि उनको हम गो थ्रू कर लें, फिर इंशाल्लाह अपना मजीद डिस्कशन करेंगे। एक सेकंड में स्क्रीन शेयर करती हूँ। हम्म, यहाँ से करते हैं सबसे पहले सही मुस्लिम की हदीस। अच्छा, बीच में आप लोगों को कहीं पे अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू देना हो या हदीस की बेटर एक्सप्लेनेशन करनी हो, कोई भी चीज हो, ठीक है, तो आप लोग मुझे वहां पे स्टॉप कर दिएगा, अनम्यूट करिएगा, और जो जब जो भी कहना चाहिए इंटरेक्टिव सेशन रखना है। ठीक है, टू वे सेशन रखना है ताकि आप लोग भी अपना इनपुट देते रहें। ठीक है। और अच्छा, एक मिनट सॉरी सॉरी। अच्छा, मुझे ना अभी एक चीज करनी होगी, आप लोग भी देखें कैसे होता है, जिनको जूम ऐप मतलब सीखने का भी कुछ लोग कहते हैं ना, मैं सिखा दे कैसे होस्ट बने कैसे। देखें अभी मैं फिलहाल क्या कर रही हूँ कि मैं लैपटॉप से मैंने ना रिकॉर्डिंग्स की स्टार्ट की हुई है, तो अब मैं पार्टिसिपेंट्स में जाऊंगी और अपने आप को ना होस्ट बनाऊंगी यहाँ से, मेक होस्ट। ठीक है। इससे क्या होगा कि यहाँ पे तो मैं स्क्रीन शेयर कर रही होंगी ना अपने मोबाइल पे। ठीक है। तो मैं अब जो है पार्टिसिपेंट्स को, जैसे अभी एक पार्टिसिपेंट है, मैं उनको म्यूट करने कह रही हूँ लेकिन मे बी वो नहीं कर पा रही है ना, तो फिर मेरे पास राइट्स आ जाएंगे कि मैं लैपटॉप से उनको म्यूट कर सकती हूँ। ठीक है। तो इसलिए मैंने अपने आप को होस्ट बना दिया लैपटॉप से। अब मैं यहाँ से देखिए उनको म्यूट कर दूंगी ना, तो अब जो डिस्टर्बेंस हो रही है वो नहीं होगी इंशाल्लाह। सही है। तो अब जो है मैं यहाँ से स्क्रीन शेयर करती हूँ। हाँ, हम यहाँ पर थे। जी, तो ये है सही मुस्लिम की हदीस है। इसमें ऊपर रावियों के नाम है, फिर नीचे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमजान के रोजे रखे फिर इसके बाद शव्वाल के 6 रोजे रखे, तो ये पूरा साल मुसलसल रोजे रखने की तरह है। कुछ और हदीस में आते हैं जमाने भर के रोजे, लेकिन सारी जब हदीस को जमा करते हैं तो उसका जो मेन मफहूम निकल रहा होता है वो यही कि ये पूरा साल मुसलसल रोजे रखने के मुतरादिफ है। कि इसको, अच्छा, इसको जो कैलकुलेशन बताई है वो उलमा ने इस तरह बताई है कि हर नेकी का अमल हमारी उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने, हर नेकी का अजर हमारी उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने 10 टाइम्स कर दिया है ना। तो रमजान के 30 रोजे होते हैं तो इसका जो अजर मिलेगा वो 300, यानी कि 300 डेज का, 30 डेज का अजर 300, क्योंकि 30 × 10 300 होता है ना, 300 डेज का मिलेगा। ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद अगर हम 6 रोजे रखते हैं शवाल के,
ठीक है, यानी कि 36 हो गए टोटल रोजे, 36 रोजे हो गए, और उसके बाद फिर मल्टीप्लाई बाय 10 करते हैं तो 360। अब पूरे साल में हम लोग वैसे तो 355, एक मिनट रुकिएगा, उसके अलावा 365, तो फिर इस तरह से 360 डेज हो गए, तो फिर हमारा ये पूरा साल बन गया ना, ठीक है। तो इसलिए जो है कैलकुलेशन के मुताबिक ये 360 डेज के मतलब मुतरादिफ होता है इसका जो अजर होता है, यानी कि जो हम लोग 6 रोजे शवाल के रखते हैं और 10 रोजे रमजान के। यहाँ पे कोई कुछ अगर कहना चाहेगा तो प्लीज आप लोग बता सकते हैं, कोई आप लोग की कोई इन्फॉर्मेशन हो, कोई शेयर करना चाहे। एक तो ठीक है ना, ये हदीस हो गई, तो इसका बहुत ज्यादा अजर ऐसा मिल जाता है कि जैसे हमने पूरे साल रोजे रखे हो, सोचे सिर्फ 6 रोजे एक्स्ट्रा रखने हैं हमें रमजान के अलावा। अच्छा, इसके अलावा फिर ये वाली जो हदीस है तिरमिजी की, अच्छा मैं जो भी हदीस शेयर करी हूँ ना, ये सारी बिल्कुल चेक्ड है, ये सब सही हदीस है, ठीक है, इनमें से कोई भी ज़ईफ के दर्जे पर नहीं है। अच्छा, इसमें है इसकी लास्ट 2 लाइंस देखें, नहीं सॉरी, फर्स्ट 2। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू दर, जब तुम हर माह के 3 दिन के रोजे रखो तो 13वीं, 14वीं और 15वीं तारीख को रखो। ये जो अयाम बीस के रोजे कहलाते हैं ना, कि जो अच्छा, बीस जो है बेसिकली अबियज वर्ड से निकला है, यानी कि सफेद रंग को कहते हैं ना अबियज, तो उससे निकला है ये बीत का वर्ड, यानी कि जो चांद की रोशन तारीखें होती है ना, 13, 14 और 15, ठीक है, तो उसका भी अजर जो है नीचे पर बताया गया, जिसने हर माह 3 दिन के रोजे रखे तो वो उस शख्स की तरह है जिसने सौमुद दहर रखा। अच्छा, सौमुद दहर कोई एक्सप्लेन कर सकते हैं यहाँ पे, ये वाला जो ये जो टर्म है सौमुद दहर की? सौर मतलब पूरे साल की हो सकता है, हर साल आवाज आपकी साफ नहीं आ रही है, दोबारा बोलिएगा। ऐसा। आ रही है अब आवाज? जी जी, ये बेहतर है। सौमतन मतलब पूरे साल के रोजे। पूरे साल, ये मेरे ख्याल से जमाने भर के रोजे इस तरह से। जमाने भर के या साल भर के बेकार, क्योंकि पिछली हदीस हम्म, जो लिखी है वहां भी सौमतन लिखा है। पिछली सही, हदीस जो भी जज़ाकिल्लाह। आपने बताया है। ओके, सही। अच्छा, इसमें एक और पॉइंट हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए, जो में से कई लोगों को पता नहीं होता, कि जब भी हम नफली रोजे की बात करते हैं ना, तो वो हमें अपने शोहर की इजाजत के बगैर हम लोग नहीं रख सकते, ठीक है, जो इसमें बुखारी की हदीस है। अगर शोहर घर पर मौजूद है तो कोई औरत उसकी इजाजत के बगैर नफली रोजा ना रखे, ठीक है ना। तो ये एक पॉइंट है जो हमें से अक्सर लोग मिस कर जाते हैं, तो इसका बहुत ज्यादा ध्यान रखना है जब भी हम नफली रोजे की नियत करते हैं ना, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हदीस पर आते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर महीने 3 रोजे रखना सवाब के लिहाज से जमाने भर के रोजों के बराबर है, और अयाम बीच चमकती रातों वाले दिन 13, 14 और 15 हैं। अच्छा, नेक्स्ट हदीस है। अच्छा, इसके अलावा फिर हम लोग अगर अभी तक तो हमने बात की थी कि मंथ में 3 रोजों की बात की हमने, ठीक है, शवाल के 6 रोजे, फिर एवरी मंथ जो 3 रोजे हैं नफली, उनकी उनके बहुत ज्यादा अजर है, उनकी बात की। फिर हफ्ते के हिसाब से देखा जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार यानी कि पीर, सोमवार और जुमेरात के दिन का रोजा रखा करते थे, तो इसकी भी हमें हैबिट बनानी चाहिए कि इन 2 दिनों का रोजा जरूर रखा करें। अच्छा, फिर बताया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्हज्जा के पहले 9 दिन, आशूरा, मुहर्रम, हर महीने में 3 दिन, और हर महीने के पहले सोमवार और जुमेरात को रोजा रखा करते थे। अच्छा, नेक्स्ट है अच्छा, ये क्या है, मैंने अबू गतफान बिन तरीफ कहते हैं, मैंने हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से सुना, फरमा रहे थे, जब रसूलुल्लाह वसल्लम ने यौम आशूरा का रोजा रखा और उसका रोजा रखने का हुक्म दिया, तो सहाबा ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल, यही दिन है जिसकी यहूद और नसारा ताजीम करते हैं। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आइंदा साल होगा तो अगर अल्लाह ने चाहा हम 90 दिन का रोजा रखेंगे। कहा, इसके बाद आइंदा साल नहीं आया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए। ये हम लोग इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ इसको डिस्कस कर सकते हैं, इस वाली हदीस को नेक्स्ट मंथ की मुनासबत से है। अच्छा, फिर बताया गया है कि किसने फरमाया, हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोमवार के रोजे के बारे में सवाल किया गया, यानी मंडे के रोजे के बारे में, तो आपने फरमाया, मैं इसी दिन पैदा हुआ और इसी दिन मुझ पर कुरान नाजिल किया गया, ठीक है, ये मंडे के बारे में है। अच्छा, फिर आते हैं हम नेक्स्ट हदीस पर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम लोग तमाम रातों में से जुम्मे की रात को कयाम के लिए खास ना करो,
اور دنوں میں سے جمعے کے دن کو روزے کے لیے خاص نہ کرو، سوائے اس کے کہ وہ ایسے روزے کی تاریخ میں ہو جب تم میں سے کوئی اپنے معمول کے مطابق روزہ رکھتا ہے۔ اچھا اس میں ہے نا کہ ہم لوگ میں سے، اچھا میرے لیے تو بہت ہی نئی انفارمیشن تھی، مجھے سمجھے چند منتھ پہلے ہی پتا چلا ہے کہ جیسے ہوتا ہے نا ہم لوگ اچانک کوئی نفلی روزہ رکھنے کی نیت کر لیتے ہیں، تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جمعے کا دن وہ پھر نہ ہو، ٹھیک ہے نا، جمعے کے دن کو خاص کرنے کے لیے منع کیا گیا ہے، سوائے اس کے کہ ہم روٹین میں روزہ رکھ رہے ہیں، فار ایگزامپل ایام بیت کا جو دن ہے 13 14 15، اس میں سے ایک دن جمعے کا بن گیا، یا ہماری روٹین کے روزے چل رہے ہیں، مثال کے طور پہ ہم جو یہ رمضان کے قضا روزے رکھ رہے ہیں، بیچ میں ایک دن جمعے کا آ گیا تو اس میں مسئلہ نہیں ہے، لیکن اسپیشلی خاص کرنا جمعے کے دن کو، تو اس میں کہا گیا ہے کہ سنگل آؤٹ نہیں کریں کہ بھائی ہم لوگ سب جانتے ہیں جمعے کا دن کتنا بڑا دن ہے، لیکن اس کو خاص کر دینا عبادت کے لیے، اگر وہ کیونکہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے نا، تو اس لیے ہمیں نا دلیل چاہیے ہوتی ہے ہر چیز کی، جو بھی ہم عبادات اس طرح کر رہے ہوتے ہیں نا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، صحابہ کرام سے ثابت ہے، تو پھر ہم اس کو فالو کریں گے۔ ہم اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے کہ اس سال اسلام کی تاریخ میں یہ اتنا بڑا جنگ بدر ہوئی تھی، فار ایگزامپل فتح نصیب ہوئی تھی، تو اس سال میں ہر دفعہ روزے رکھوں گی، تو جو چیزیں ثابت ہو نا ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے۔ تو یہ جمعے کے دن کی حدیث تھی۔ اچھا اس یہاں میں پہ کوئی معمول کے مطابق جو روزہ رکھنے کا آیا ہے نا کہ جمعے کے دن اگر روزہ رکھیں بھی، جو معمول کے مطابق رکھتے ہوں، تو یا تو ایک دن پہلے کا بھی ملا کے رکھ لیں، یعنی جمعرات اور جمعے کا رکھ لیں، یا پھر جمعہ اور ہفتے کا رکھ لیں، یہ بھی میں نے سنا زبردست، ہے، اس طرح سے جی رکھ جی جی سکتے ہیں۔ بالکل ملا کے رکھ لیں، مطلب اس دن کو اکیلے نہ رکھیں، ٹھیک ہے، پیچھے سے ایک دن ملا لیں یا پھر آگے سے جمعے کو ملا لیں یا ہفتے کو ملا لیں، تو پھر صحیح، بالکل صحیح، ایسے ہی میں نے بھی اس طرح کی بات سنی۔ صحیح، اور کوئی کچھ یہاں پہ کلیریفائی کرنا چاہے گا یا کچھ کہنا چاہے گا تو پلیز۔ اچھا اب اگلی حدیث ہے، اچھا اب دیکھیں روزہ رکھنے کی فضیلت، روزہ رکھنے کی بہت زیادہ، جیسے ہم لوگ کیا نا اکثر ایسا ہوتا ہے کہ نماز پڑھنے کی فضیلت بیان کی جاتی ہے، ہم لوگ بہت زیادہ پابندی سے اہتمام کرتے ہیں، نفلی نمازوں کا بھی ماشاءاللہ ایک ہے پاکستان میں یہ رجحان ہے لوگوں کا کہ نفلی نمازیں پڑھتے ہیں، صحیح ہے نا، لیکن نفلی روزوں کی جہاں بات آ جاتی ہے نا، وہاں پہ ہم لوگ تھوڑا اتنا ہمارا رجحان نہیں ہے، یا ہمیں اتنی ترغیب نہیں دلائی جاتی، اتنی ہمیں فضیلت نہیں پتا کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو ہم اتنا عملی طور پہ روزے نہیں رکھ رہے ہوتے، تو اس حوالے سے کچھ حدیث میں یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ آگ سے ڈھال ہے، جو شخص روزے سے ہو اس دن وہ جہالت بد تہذیبی کا کوئی کام نہ کرے، اور اگر کوئی دوسرا شخص اس سے جہالت سے پیش آئے تو وہ اس سے گالی گلوچ نہ کرے، بلکہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، روزے دار کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کستوری کی مہک سے پاکیزہ تر ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنا زیادہ اس کا اجر دیتے ہیں، اور روزہ آگ سے ڈالے، صرف یہی جملہ ہمارے لیے کتنا زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے کہ روزہ ہمیں آگ سے بچائے گا انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ اور کیا بتایا گیا اس حدیث میں کہ روزے دار کے منہ کی بو جو ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک کستوری کی مہک سے بھی زیادہ امر پاکیزہ، اس سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے، سبحان اللہ۔ تو بالکل ہمیں روزے کی طرف جو ہے ہمارا ڈیفینیٹلی مشکل ہو جاتا ہے، اسپیشلی ابھی جو گرمی پورے پاکستان میں پڑ رہی ہے، اس میں کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے روزے کا اہتمام کرنا، لیکن ہمیں کوشش کرتے رہنے چاہیے، عادت بنا لیتے ہیں نا تو وہ چیز مشکل نہیں لگتی، ایک تو عادت بنا لینا، یا گھر میں ماحول ہو جائے اور بھی لوگ اٹھ رہے ہیں سحری کر رہے ہیں مل کے روزہ رکھ رہے ہیں، تو وہ چیز آسان ہو جاتی ہے، تبھی کہتے ہیں نا نظام جب قائم ہو جاتا ہے نا کسی چیز کا، تو چاہے وہ گھر کے اندر کا ہی نظام، ہم تو حکومت کے لیول کی ہر بات کرنے لگ جاتے ہیں نا، وطن کے لیول کی، نیشنل لیول کی، نظام قائم ہونا چاہیے، نظام قائم ہمیں تو اسٹارٹ اپنے گھر سے کرنا ہے نا، گھر کا ہی نظام ٹھیک ہو جائے تو اتنی ساری نیکیاں کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے، اتنے سارے گناہ کرتے ہوئے ہم اس سے پہلے 10 دفعہ سوچیں اور پھر وہ گناہ سے ہم بچ کے رہیں گے نا، تو نظام کی جو بات ہوتی ہے نا، تو اپنے گھر کا بھی نظام ہمیں اس کو بالکل اسلامک رولنگز کے حساب سے کرنا بہت زیادہ ضروری ہے نا، تو پھر آسان ہو جاتی ہیں چیزیں، عبادت کرنا بھی آسان ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک دن روزہ رکھا، اللہ تعالیٰ اس دن کی بنا پر آگ کو اس کے چہرے سے 70 سال کے فاصلے تک دور رکھے گا۔ صرف ایک دن روزے کی بات ہو رہی ہے، جسٹ امیجن، ویسے پورے سال میں 30 روزے فرض ہیں، پھر اس کے علاوہ نفلی روزوں کا بھی ہم اہتمام کرنے کے اوپر ابھی بات کر رہے ہیں، تو یہ صرف ایک دن کے روزے کا اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ اجر کا اعلان فرما رہے ہیں، سوچیں کتنی بڑی عبادت ہے یہ روزہ رکھنا۔ اور ظاہر ہے وہ ایز کمپیئر ٹو نماز ہم دیکھیں تو روزہ رکھنا تھوڑی مشکل عبادت تو ہے نا، کیونکہ آپ نے کئی گھنٹے گزارنے ہوتے ہیں، آپ کے سامنے تمام نعمتیں ہیں، اور
उनसे आपको बच के, हलाल चीज है सब आपके सामने, लेकिन उस वक्त के लिए आपने उससे बच के रहना है और कोई नहीं देख रहा। कितना इजी होता है यानी कि इस चीज को, यानी कि इसके खिलाफ जाना। लेकिन हम लोग फिर भी सिर्फ अल्लाह ताला के डर की वजह से ये जरूर इसको मतलब कि अल्लाह ताला की मोहब्बत में, अल्लाह ताला की डर में, आग से बचने के लिए, जन्नत हासिल करने के लिए सारे मोटिव्स होते हैं ना हमारे सामने, और फिर हम फिर भी उन चीजों को हाथ भी नहीं लगाते, दूर रहते हैं बिल्कुल ना। तो खूबसूरती है ये इस इबादत की। अच्छा, फिर हम सॉरी, ये तो इसके ऊपर आ गया, एक मिनट रुकिएगा। बुखारी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने मेरे किसी वली से दुश्मनी की, उसे मेरी तरफ से ऐलान जंग है। और मेरा बंदा जिन जिन इबादतों से मेरा कुर्ब हासिल करता है, और कोई इबादत मुझको उससे ज्यादा पसंद नहीं है जो मैंने उस पर फर्ज की है, यानी फराइज मुझको बहुत पसंद है, जैसे नमाज, रोजा, हज और ज़कात। और मेरा बंदा फर्ज अदा करने के बाद नफिल इबादतें करके मुझसे इतना नजदीक हो जाता है कि मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। मैं दोबारा पढ़ूंगी इस लाइन को। और मेरा बंदा फर्ज अदा करने के बाद नफिल इबादतें करके मुझसे इतना नजदीक हो जाता है कि मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। फिर जब मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ, तो मैं उसका कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, उसकी आंख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, उसका हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, उसका पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है। और अगर वो मुझसे मांगता है तो मैं उसे देता हूँ। अगर वो किसी दुश्मन या शैतान से मेरी पनाह का तालिब होता है तो मैं उसे महफूज रखता हूँ। और मैं जो काम करना चाहता हूँ उसमें मुझे इतना तरद्दुद नहीं होता जितना कि मुझे अपने मोमिन बंदे की जान निकालने में होता है। वो तो मौत को बवजह तकलीफे जिस्मानी के पसंद नहीं करता, और मुझको भी उसे तकलीफ देना बुरा लगता है। सुब्हानअल्लाह। इसमें देखिए बताया गया कि सबसे ज्यादा अल्लाह ताला को जो पसंद है वो फराइज हैं। तो फराइज तो हमने छोड़ने ही नहीं है, चाहे नमाज हो, रोजा हो, हज हो, जक़ात हो, हक तलफी करना किसी की, ये भी बिल्कुल एक फर्ज है ना हमारे ऊपर कि हमने हक तलफी नहीं करनी किसी की ना। तो इस तरह की जितनी भी चीजें जो फराइज हैं वो तो टॉप ऑफ द लिस्ट आते हैं। कोई भी नफली इबादत का अजर फर्ज से ऊपर नहीं हो सकता। फर्ज तो हमें हर हाल में पूरे करने हैं, उसका अल्लाह ताला बहुत अजर देते हैं। लेकिन फिर उसके अलावा नफली इबादतें तो ऑप्शनल है ना, हम नहीं करेंगे तो हम गुनाह में तो मुलविस नहीं होंगे। लेकिन उसका भी अल्लाह ताला पे बता रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझसे इतना ज्यादा नजदीक हो जाता है ऐसा शख्स जो नफली इबादतें करता है कि मैं भी उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। जस्ट इमेजिन हम नफली रोजे रखें तो अल्लाह ताला हमसे कितनी मोहब्बत करने लग जाएंगे ना। तो कितनी हसीन हदीस है ये। अच्छा, इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि सब नमाजों में अल्लाह ताला के नजदीक पसंदीदा नमाज दाऊद अलैहिस्सलाम की नमाज है, और रोजों में भी दाऊद अलैहिस्सलाम ही का रोजा। आप आधी रात तक सोते, उसके बाद तिहाई रात नमाज पढ़ने में गुजारते, फिर रात के छठे हिस्से में भी सो जाते। इसी तरह आप एक दिन रोजा रखते और एक दिन इफ्तार करते थे। तो एक दिन रोजा और एक दिन बगैर रोजे की हालत में। इस तरह से बताया गया कि अल्लाह ताला को इस तरह के रोजे भी बहुत पसंद है। जो लोग बहुत कसरत से रोजे रखते हैं तो उनके बारे में यही बताया गया है कि वो फिर एक दिन छोड़ें एक दिन रखें। ये बेस्ट तरीका है रोजे रखने का ना। तो कोशिश तो हमें करनी चाहिए कि इसको लाइफ में ना इंक्लूड करें। इसके बहुत ज्यादा रोजे के हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत ज्यादा हैं। अच्छा, अब है नेक्स्ट हदीस। अच्छा, उन्होंने हमसे कहा कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नौजवान थे और हमें कोई चीज मयसर नहीं थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया, नौजवानों की जमात, तुम में जिसे भी निकाह करने की के लिए माली ताकत हो उसे निकाह कर लेना चाहिए, क्योंकि ये नजर को नीची रखने वाला और शर्मगाह की हिफाजत करने वाला अमल है। और जो कोई निकाह की बवजह गुर्बत ताकत ना रखता हो उसे चाहिए कि रोजा रखे, क्योंकि रोजा उसके ख्वाहिशात नफसानी को तोड़ देगा। तो इसमें देखिए कितनी सारी चीजें सामने आ जाती हैं एक हदीस के अंदर। इतने सारे टॉपिक्स निकल आते हैं, दिल चाहते हैं सब पे बात करें, लेकिन फिलहाल हमारा टॉपिक रोजा रखने के ऊपर है ना। तो नौजवानों को भी यही बताया गया है कि जो निकाह नहीं कर सकते, तो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने के लिए ये बेहतरीन अमल है कि जो है रोजा रखा जाए ना। इससे फिर जो उनकी ख्वाहिशात हैं उसमें कमी आएगी। जी, कोई कुछ कह रहा था अनम्यूट करके? जी, कोई कुछ कहना चाहता है तो आप लोग प्लीज अनम्यूट करके कह सकते हैं साथ साथ। अच्छा, इसके अलावा
نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار اور جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ عرض کیا گیا اے اللہ کے رسول، آپ سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ فرمایا سوموار اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ دوبارہ پڑھ رہی ہوں، سوموار اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی مغفرت فرما دیتا ہے مگر وہ دو آدمی جو آپس میں قطع تعلق کیے ہوئے ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہیں چھوڑ دو حتیٰ کہ صلح کر لیں۔ تو یہ دیکھیں یہ کتنا، یہ چیز ہمارے اندر کتنا ہمارے معاشرے میں کامن ہے نا، کہ ہم لوگ ذرا ذرا سی بات پہ ناراض ہو جاتے ہیں، بات نہیں کرتے، کتنے کتنے دن گزر جاتے ہیں اور بات نہیں کر رہے ہوتے ناراضگی کی وجہ سے، کہ کوئی بھی وجہ سے جو ہے یہ بات بری لگ گئی، یا یہ عمل برا لگ گیا، یا مجھے اتنا ایسا گفٹ کیوں دیا، اس سے بہتر کیوں نہیں دیا، یا شادی میں آئے تو اتنا لیٹ آئے، دیکھو منہ بنا کے بیٹھے ہوتے، کتنی یہ ساری ہم لوگ چھوٹے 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 ریزنس پکڑ کے اور زندگی بھر کے لیے نا پھر قطع تعلقی کر لیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ حدیث کتنی زیادہ اس بات کی طرف رجحان دلاتی ہے کہ ہمیں صلہ رحمی کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے، قطع تعلق نہیں کرنا چاہیے ہمیں۔ تو اللہ تعالیٰ منڈے اور تھرسڈیز کو ہر مسلمان کو معاف کر دیتے ہیں، لیکن پھر بتایا گیا ہے کہ جو قطع تعلق کرتے ہیں نا ان کے علاوہ، ٹھیک ہے، حدیث اس کے علاوہ اگر کوئی حدیث میں نے مس کی ہو تو آپ لوگوں کی نالج مت آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں۔ اچھا چیٹ پہ کچھ کسی نے لکھا ہے، یہ حدیث گروپ میں الگ سے بھی شیئر کر دیں گے انشاءاللہ، ضرور، بالکل جی۔ اچھا اب یہاں پہ جو لوگ ماشاءاللہ پابندی سے روزہ رکھتے ہیں، کیونکہ کئی لوگ ہیں جو کہ ماشاءاللہ میری نالج میں آئی ریسنٹلی، جو کہ باقاعدہ منڈے اور تھرسڈے وہ تو چھوڑتے ہی نہیں روزہ، جب تک کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے، طبیعت بہت خراب ہو یا اس طرح کی کوئی چیز۔ تو اگر کوئی یہاں پہ کوئی پوائنٹ شیئر کرنا چاہ رہا ہے روزوں کی ترغیب دلانے کے حوالے سے، کیونکہ اب تقریباً 11 دن رہ گئے اور پھر انشاءاللہ جو ہے شوال کا مہینہ جو ہے ختم ہو کے ذیقات کا مہینہ آ جائے گا، تو کوئی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں یہاں پہ، اپنا کوئی ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہ رہے ہیں، یا کوئی ٹپ ہو، کوئی بھی ایسی چیز ہو؟ جیسے روزے کے بارے میں، روزے کے جو فائدے ہیں نا اس کے بارے میں بہت ساری اب تو سائنس نے بھی کافی زیادہ اس کے بارے میں بتایا ہے۔ جیسے ایک ریسرچ میں پڑھ رہی تھی جس میں یہ تھا کہ جب ایک ہفتے میں ہم 2 دن روزہ رکھتے ہیں نا، ٹوائس اے ویک جسے کہیں گے، ہم روزہ رکھتے ہیں، تو یہ بہت زیادہ مفید ہوتا ہے کینسر سے بچنے کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کی سائنٹیفک ریزن کیا ہے، اندر سیلز کے ساتھ کیا ہو رہا ہوتا ہے، ریزن کیا ہے، وہ تو ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ایک ریسرچ ہے، ٹھیک ہے، کہ 2 دن اگر ہم نے رکھ لیا نا ہفتے میں روزہ، تو یہ ہمیں کینسر سے بہت زیادہ نا محفوظ ایسا رکھنے میں مدد کر سکتا ہے۔ وعلیکم السلام۔ مریم بولوں کچھ؟ آواز جی آ جی رہی ہے سر؟ مریم بولیے۔ جی جی بالکل آ رہی اچھا میں یہ کہنا ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ عورتوں کے لیے نا ذرا نفلی روزے کی ترغیب دلانا آسان ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ہمارے رمضان میں چھوٹتے ہیں نا، اور وہ ہمیں پورے کرنے ہیں، مطلب وہ تمہاری قضا ہے، وہ ہمیں پورے کرنے ہی کرنے ہیں۔ تو میں نے اپنی روٹین ایسے بنائی تھی کہ سردیاں جب آتی تھی نا، اس لیے کہ پہلے تو پتہ نہیں چلا، لیکن جب پتہ چلا کہ نہیں یہ پورے کرنے ہیں، تو پھر جب سردیاں آئیں تو پھر میں نے جو ہے نا ذرا خوف آیا نا ایک دم کہ ہائے نفلی روزے رکھنے اور لمبے ہوں گے، کیسے کروں گی رمضان کے بعد، تو تب شروع کیے تھے کہ دسمبر میں جو ہے نا وہ اپنے 6-7 روزے جو چھوٹنے وہ تب پورے کرنے میں نے۔ تو لیکن یہ کہ پھر آہستہ آہستہ جب ان کی فضیلت کا پتہ چلا، پھر 9-10 محرم کا کبھی روزہ رکھ لیا، پھر اس طرح روزے جو ہے نا تھوڑے تھوڑے رکھنا شروع کیے تھے میں نے۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اگر آپ نے مستقل شروع کرنے ہو نا، تو یہ جو ایام بیعت ہوتے ہیں نا، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ ترغیب بھی اسی کی دیتے تھے، اور تہجد کی نماز اور ان 3 روزوں کی زیادہ ترغیب دیتے ہوتے تھے، اس لیے کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ آسان ہوتے ہیں، کہ آپ نوٹ کر لیتے ہو نا کہ یہ 3 دن ہے، بندہ اس میں کر لے، تو پھر انسان وہ کر لیتے ہیں وہ 3 دن، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ذرا زیادہ آسان ہوتے اچھا ہیں۔ آپ نے جیسے ہاں سردیوں میں سٹارٹ کیا تھا، پھر میرے خیال سے جب آپ نے اس کو کنٹینیو کیا ہوگا گرمیوں میں، تو گرمیوں میں بھی پھر اتنی مشکل نہیں پڑی ہوگی نا، کیونکہ ایک عادت ایسے بن گئی ہوا ہوگی۔ کہ جب اس کے میری بارے میں آپ کیا کہیں 2 پریگنینسی گزری نا، تو ان 2 پریگنینسی میں کیونکہ میں 30 روزے نہیں رکھ سکتی، تو وہ 3 سالوں میں گے؟ میرے 30 اور 30 60 روزے اکٹھے ہو گئے، اب ان کو کیسے پورا کروں؟ تو وہ پھر میں نے نیت کی جو پچھلے سال سے کی تھی کہ جیسے نومبر چڑھنا نا یا اکتوبر چڑھنا، تو میں نے ہر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنا شروع کیا، تو اس کا میں نے پتہ کر لیا تھا کہ اس کی اجازت ہے کہ آپ اس کو اس میں وہ کر سکتے ہو کہ ایک نفلی روزہ اور آپ کے جو چھوٹے ہوئے روزے ہیں وہ اس کی نیت ہو سکتی ہے اکٹھی نا۔
تو وہ پھر میں نے اس طرح پھر ہر پیر اور جمعرات کو میں نے روزہ رکھنا شروع کیا. مشکل تو ہوتا ہے, وہ آپ نے ایک سوال بیچ میں کیا ہوا ہے نا کہ عورتوں کو اپنی مصروف لائف میں کیسے اس چیز کی عادت ڈالیں, تو مشکل تو ہوتا ہے اس لیے کہ سارے گھر سے ہٹ کے آپ نے کوئی کام کرنا ہے, آپ نے سحری پہ اسپیشل اٹھنا ہے, اکیلے اٹھنا ہے اور سب کچھ اپنے لیے خود پکا کے کر کھانا ہے. اور جب آپ صبح اٹھتے ہو تو پھر جب ناشتہ دینا ہے, صبح تھوڑی سی طلب, مجھے لگتا ہے کہ تھوڑی سی طلب ہوتی ہے, لیکن جب 12-1 گزر جاتے نا اس کے بعد سب سیٹ ہو جاتا ہے. اور پھر میں نے اس دفعہ تو انشاءاللہ ماشاء اللہ سے کیے, مارچ تک پھر میں نے کیا یہی روٹین رکھی نا, تو میرے 30 روزے پورے ہو گئے. تو اچھا اس طرح پھر 30 میرے وہ روزے روزوں کی قضا بھی پوری ہوئی. ہاں وہ پھر مجھے وہ موٹیویشن ملی نا کہ اس طرح میرے وہ قضا بھی پوری ہو رہی ہے اور میرے جو ہے وہ روزے بھی پھر اس طرح پورے ہو رہے تھے. ماشاء اللہ زبردست. ہاں اس واقعی کو میں اس طرح ہے نا, کرتی جا رہی تھی نا. شروع میں ذرا مشکل ہوتی ہے ہاں روٹین بنانے میں, ہوتی لیکن ہے, پھر اس میرے لیے خیال کہ سے ایک پھر ہو چیز جو جاتے میں ہیں. نے ایکسپیرینس کی ہے, ہاں ایک چیز جو میں نے ایکسپیرینس کی ہے کہ رمضان میں جو برکت ہوتی ہے نا, ایک آپ کو بھوک نہیں لگتی, آپ تھکتے نہیں ہو, وہ تھوڑے نفلی میں نہیں ہوتی. لیکن یہ ہوتا ہے کہ پھر نفلی, پھر وہ آپ اگر اپنے آپ کو ایسے موٹیویٹ کرو نا کہ یہ جہاد بن نفس ہے, مطلب آپ اپنی جان مار رہے ہو نا, آپ نفلی عبادت کر رہے ہو, تہجد میں اٹھ رہے ہو اسپیشل, تو پھر وہ جہاد بن نفس ہے نا, آپ اپنا آپ مار بھی تو اس کا آپ کو اجر بھی تو ملے گا نا. اور پھر کبھی کبھی یہ کچھ سب اسپیشل بھی کرنا ہی پڑتا ہے, ایسے بھی تو ایسے ہوتا ہے. بس میں نے یہ چیز صحیح دیکھی ہے کہ صحیح. اس اور کو نا وہ بالکل نفلی روزے کو نا کبھی بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے, اس کو لائٹ رکھنا چاہیے. مطلب اگر آپ نے کسی کے گھر جانا ہے, ٹھیک ہے, آپ 13, 14, 15 کا رکھ رہے ہو, یا جس طرح میں نے شروع کیا پیر جمعرات کا, تو یہ میرے خیال سے سنت بھی ہے, میں نے پڑھا بھی ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی دعوت پہ بلا لیتا تھا تو وہ اپنا نفلی روزہ توڑ دیتے تھے. تو میرے خیال سے یہ کنفرم کر لیں, ایسے میں نے پڑھا ہوا ہے. تو توڑ دیتے تھے, اگر مطلب کسی نے چھوڑ آپ کو دیتے اپنے تھے گھر مجھے. بلایا ہے, یا ہاں مطلب میرا اس چھوڑ دن نہیں دیتے تھے, رکھتے تھے. ہاں کھا لیتے تھے. اچھا اچھا اچھا, یہ آپ نے کہیں ہاں پڑھا ہے. تو آپ جو ہے وہ, ہاں ویسے اس کو کنفرم کر لینا, مجھے تو اچھا ہے کہ اچھا. میں نے پڑھا ہے. تو یہ میں ایسے پھر کرتی تھی کہ اگر کسی نے میرے گھر اس ٹائم کھانے پہ آنا ہے اس دن, یا میں نے کہیں جانا ہے, کسی سے ملنے جانا ہے, ظاہر بتا ہے اگلا آپ کو چائے پلا دیتا ہے, کچھ اس طرح سرو کر دیتا ہے, تو پھر میں نہیں رکھتی تھی اس دن روزہ. مطلب پھر وہ میں اس کو اپنے لیے مشکل نہیں بناتی تھی کہ یہ نفلی روزہ ہے تو نہیں مطلب جی میں نے فرض کی رکھنا طرح ہی نہیں رکھنا اپنے ہے, اور اوپر. اسکپ ہاں نہیں ہو صحیح صحیح سکتا. صحیح. ہاں اسکپ نہیں ہو سکتا. تو پھر ان چیزوں کو نا پھر کیا, اور بس کوشش کیا کہ وہی جو آپ نے ایک حدیث سنائی ہے کہ احسان نہیں کسی پہ کرنا, مطلب سارا دن بچوں کو نہیں سناتے رہنے دینا میں روزے سے ہوں, میں روزے سے ہوں. تب تک میرے خیال سے یہ تو چپ رہنا چاہیے جب تک آپ کو بھی کھانے کو نہ کہے. مطلب اچانک فوتگی پہ جانا پڑ گیا, اگلا بہت انسسٹ کرے, پھر بتا دو کہ میرا روزہ ہے. اور وہ بھی خاوند پہ بھی احسان نہ کرو. اگر خاوند کو نہیں پتا چلا آپ روزے میں ہو تو ٹھیک ہے, ان کو نہیں پتا چلتا تھا اکثر کہ میں روزے میں ہوں, سارا دن گزر جاتا تھا ایسے. تو ظاہری بات ہے انہوں نے ہاں جب لیکن ابھی جانا وہ ہے جب خاوند کا تو وہ بات ہو گئی نا کہ اب اجازت لینے والا, جیسے کہ ہم میں سے کئی لوگوں کے ذہن میں نہیں آتا نا, کیونکہ ہمیں ہاں پتا ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے خاوند کو پتا ہے کہ وہ منڈے اور تھرسڈے کا تو یہ رکھتی ہے, تو اس لیے نا ہاں تو اب یہ والی بات ہو جا کے رہی, مطلب اعلان ہاں نہیں کرنے کی ضرورت ہے ہر دفعہ ایوری ٹائم آپ جو ہے اعلان کریں گھر والوں کے سامنے, سب کے سامنے, وہ چیز مشکل ہو جاتی ہے جو بار بار ذکر. ہاں اب اس جیسے طرح گرمی پھر یہ کا ہوگا ہی ہے. نا کہ وہ پھر آپ کے اندر نارملائز بھی نہیں ہوگی چیز. اگر آپ ہر دفعہ ہوں سوچو گے نا میرا روزہ ہے روزہ ہے روزہ ہے, تو وہ آپ کو نارمل بھی نہیں لگے گا. اور وہ جو آپ نے ہاں ایک ڈائٹ والی بات کی ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے خود بھی نہیں پتا تھا, مجھے لوگوں نے بتایا کہ ان ساری سردیوں میں اتنی زیادہ پتلی کیوں ہوئی ہوں. وہ پھر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ جو ہر پیر جمعرات کا روزہ رکھتی تھی نا, اس سے میرے باڈی فیٹس کم ہو رہے تھے, لیکن مجھے فیل نہیں ہو رہا تھا. اور یہ واقعی وہ میں جو اس کے آپ ہیلتھ نے بینیفٹس بھی بہت ہے. میڈیکل ہاں پوائنٹ آف کیونکہ ویو سے سب بھی لوگ آپ کو موٹاپے فائدہ کی ہوتا طرف ہے. ہی جا رہے ہیں نا آج کل, تو واقعی میں تو وہ اس کا یہ بھی ایک ہاں اب سائڈ وہ بینیفٹ ہے. امیڈیٹ فاسٹنگ آ رہی ہے نا کہ آپ 12 گھنٹے کی فاسٹنگ کرو, ہر 3 دن بعد, ہر 2 دن بعد. تو وہ یہی ہو اچھا گیا نا کہ ڈائٹیشنز بتا رہے ہوں گے ہاں نا. ہاں ہاں اچھا اچھا ایسی ہے. صحیح. تو صحیح میرا جزاک تو یہ اللہ. بہت شکریہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنے کا. کیا اور کوئی کچھ یہاں پہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرے گا یا کوئی ایسی بات, کیونکہ یہ واقعی میں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے نا کہ کوئی چیز کبھی بھی ہم لوگ اس کو نا بار بار اگر بولتے رہیں گے, جیسے گرمی ہے, بھائی کتنی گرمی لگ رہی ہے, کیا کریں گرمی ہے, مطلب کوئی حل نہیں نکل رہا, کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, آپ کو بس وہ چیز اور زیادہ فیل ہونے لگ جاتی ہے جب کوئی اور بولتا ہے نا. ابھی میں بیٹھی ہوئی ہوں, گرمی لگ رہی ہے, ٹھیک ہے, باقی 10 لوگ بولنے لگ جائیں گے کہ بہت گرمی ہے, کیسے برداشت کری ہو, کیسے بیٹھی ہوئی ہو, تو کتنا زیادہ وہ ہمیں
फील होने लगती है ना वो चीज, तो उसको नॉर्मलाइज रखें कि भाई मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे, और उनकी लाइफ की जो रूटीन थी और मैं अपनी लाइफ की रूटीन से उसे कंपेयर करूं, वो किस तरह कितनी मुश्किल उनकी लाइफ थी। और हम लोग तो फिर पंखों में इतने बड़े बड़े घरों में रह रहे हैं, तो एसीज है हमारे पास, कभी कुछ हो तो एसी चला लिया, कभी कुछ कर लिया, कितनी सहूलियात है हमारे पास, और वो कितनी टफ लाइफ गुजारते थे, और मुसलसल वो भी, और सहाबा करम जितरानुम भी, वो भी उन्होंने रूटीन बनाई हुई थी ना, तो डेफिनेटली इसको बिल्कुल हमें उसमें लाना चाहिए। क्योंकि हमें देखिए कभी पता नहीं होता कब तक हमारे पास टाइम है, ठीक है, जिंदगी के टाइम की बात नहीं करी मैं, उसके अलावा की बात भी कर रही हूँ कि जैसे मेंटल हेल्थ कब तक है, फिजिकल हेल्थ कब तक है। कितने सारे अभी बूढ़े लोगों को देखे जो तरसते हैं कि काश हमारा वो वक्त वापस आ जाए, अब मैं रखना चाहूं भी तो नहीं रख सकती, कैसे मैंने अपना वो जवानी का टाइम जाया किया, और बस कल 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 करके कि कल करेंगे, सर्दियों में करेंगे, सर्दियां आई तो बस सर्दियों में वो शुरू हो जाते हैं हमारा, भाई हमसे सर्दियों में तो कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं हुआ जाता, इतनी सुबह सुबह उठ के तो सेरी नहीं बनाई जाती, कितने सारे रीजन हम हर वक्त सोच के चीजें टाल टाल के इतनी उम्रें हमने गुजार दी हैं। तो हमें इस चीज के ऊपर बहुत फोकस करना चाहिए कि अभी अगर ताकत है, हेल्थ है, वक्त है, ये सारी चीजें ना बहुत बड़ी बड़ी नेमतें हैं, जब ये निकल जाती है ना तो उनसे पूछे जिनकी निकल गई हैं, तो वो बहुत पछताते हैं ना इस वक्त को कि हमने सही से नहीं यूटिलाइज किया ना। तो सीखना चाहिए, जाहिर सी बात है। अच्छा और यहाँ एक पे कोई पॉइंट पॉइंट, पे। हाँ एक पॉइंट हम्म सिस्टर मरियम ने अभी जिक्र किया ना कि नफली रोज़ों के साथ आप फर्ज कज़ा रोज़ों की भी नियत कर सकते हैं। लेकिन मैंने कई जगह से ये सुना है, पढ़ा भी है कि कज़ा रोज़े, फर्ज कज़ा रोज़े जो है ना वो पहले हम्म ज़रूरी हैं, उसकी नियत पहले हम्म जरूरी है क्योंकि उसकी अदायगी जरूरी है। और नफिली हम्म फिर आप उसमें आपको नफिली रोजों का भी सवाब मिल जाएगा, लेकिन हम्म कज़ा रोजे पहले पूरा करना जरूरी है, चाहे आपको नियत पूरा कज़ा महीना की लग कर जाए। लें, और फिर नियत, नियत हाँ जैसे कज़ा की कर लें, और उम्मीद अल्लाह ताला से रखें कि हम पीर को रख रहे हैं, तो अल्लाह ताला हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल की सुन्नत को फॉलो करते हुए ना, तो फिर अल्लाह ताला तो बिल्कुल बिल्कुल, बेतहाशा अजर दे सकते हैं, वो तो अल्लाह ताला के ऊपर बेशक डिपेंड करता है ना, लेकिन पहली नियत जो है वो तो कज़ा की होनी चाहिए, और उम्मीद फिर बेशक। इंसान रखे, है ना। तो दो नियतों को कंबाइन करने में इसमें उलमा का इख्तिलाफ है ना, तो इसके ऊपर ठीक है, फिर हम वो जो जो चीज जहाँ पर है उसको वैसे ही रखते हैं, सही है ना। और सबसे पहले जो है कज़ा रोजे बिल्कुल। जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कोई टाइम है आप लोगों के पास? जी जी बिल्कुल हो सकता है। जी अच्छा, एक सेकंड। अच्छा सिस्टर किशोर, एक चीज कर लेते हैं हम। हम लोग ना ऐसा करते हैं, क्योंकि सेशन का ना 4 मिनट में खत्म हो जाएगा सेशन, तो हमारा आज का जो अब से हम सेशन ना 4 से 5 रखेंगे, क्योंकि 4 से 4:40 इनफ नहीं हो रहा था ना, तो अब वो सेशन है 4 मिनट बाद खुद ही बंद हो जाएगा, तो आपकी बात बीच में रह जाएगी, तो सेशन को एंड। हाँ जी। बिल्कुल सही। दोबारा से जो। हाँ बिल्कुल, हाँ लीव लीव करके कर लें दोबारा ना। हाँ लीव करके दोबारा सेम लिंक से ना सब लोग ज्वाइन कर लीजिए ओके प्लीज, ठीक है, चलें, ओके। जज़ाकल्लाह।